रोल पर गुज़िश्ता रोज़ से तो खबर आई, लेकिन उससे पहले भी झड़पें जो है वो जारी हैं और बिलखसूस इंडिया की इश्तियाल अंगेजी जो है वो रुकी नहीं है। इंडिया का जो पस मंज़र है कि किस नौीयत की लाइन ऑफ कंट्रोल पर इश्तियाल अंगेजी रहती है, वो आपके सामने रोज़ाना की बुनियाद पर खबरें भी आती हैं। पाकिस्तान का जो दिफा है यकीनी तौर पर उसको रिस्पॉन्स देता है और पाकिस्तान अपना दिफा करना भी जानता है, मगर क्या वजह है कि मुसलसल हम देख रहे हैं कि पहले इस तरह की झड़पों की खबर बड़े ही टाइम पीरियड के बाद आती थी, लेकिन मोदी हुकूमत जब से इंडिया में आई है उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि झड़पों का ये मामला जो है वो रिपीटेडली उसमें इजाफा होता चला जा रहा है और रोज़ाना की बुनियाद पर यह सूरत हाल जब डिवेल्प हुई, और कभी कभार ये ड्रामा भी किया जाता है कि जनाब वहाँ पर स्ट्राइक की गई और एयर स्ट्राइक के मामलात सामने आते रहते हैं और मुख्तलिफ किस्म की स्टोरीज सामने आती हैं, इसकी वजूहात क्या हैं? इसके हवाले से इस वक्त मुसलसल जो इजाफा हो रहा है हमें किस जानिब लेके जाया जा रहा है, बिलखसूस इस मामले में जिस पहले भी हम अपने मुख्तलिफ शोज में ये डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स का जो इस वक्त गठजोड़ है और जिस नौीयत की उनके दरमियान डील्स हुई हैं और जो जुबान इस वक्त इंडिया इस्तेमाल कर रहा है वही जुबान हमें अमरीका की जानिब से भी सुनने को मिलती है, और ट्रंप की पॉलिसी और मोदी की पॉलिसी जो हैं उनमें हमें टूवर्ड्स साउथ एशिया और बिलखसूस पाकिस्तान के हवाले से जुबान में यकसानियत नज़र आती है, लेकिन यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। हमने देखा कि साउथ कोरिया और शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया का जो मामला था उनके दरमियान जिस नौयत की सुलह हुई और अमन कायम हुआ और जिस तरह से कोरिया ने बाकायदा तौर पर अपने दरमियान जो बॉर्डर्स की कशीदगी थी उसका खात्मा किया, तो उसको लेकर भी खासा डिस्कस किया जा रहा है कि फिर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो सूरत हाल है उसको पेश नजर रखा जाए और उसके मामलात को अगर देखा जाए तो हम क्यों उस जानब नहीं बढ़ सकते। अच्छा, इस तरह की कोशिशें पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान माजी में भी रही लेकिन हमने देखा कि वो ज्यादा कारगर साबित नहीं हुई और दोनों जानिब से दोनों ममालिक पर इल्जामात आयद किए जाते रहे कि इश्तियाल का फैक्टर जो है वो दूसरी जानिब से सामने आया, मगर दरअसल इसमें प्ले कौन कर रहा है, मफादात कौन हासिल कर रहा है, सूरत हाल कहां तक जाती है। हमारे फॉरेन ऑफिस का या दीगर हमारे जितने इस वक्त डेलीगेशन जाते हैं कुलभूषण का भी तस्करा करते हैं, कुछ डोजियर्स भी दिए जाते हैं, यूनाइटेड नेशन में भी बात की जाती है, कश्मीर का मामला भी बहुत पुराना है, जितनी हद तक हो सकता है ये कोशिश की जाती है, मगर जो जिस नौयत का प्रोपेगेंडा इंडिया की जानिब से सामने आता है उसके मुकाबले हम देखते हैं कि बड़ा इनइफेक्टिव सा है, कोशिश की जाती है मगर उस तरह से इफेक्टिव नहीं हो सकते, उसकी रीजन आप क्या समझते हैं? उसकी रीजन, एक बहुत बड़ी रीजन ये है कि हमारी अंदरूनी ताकत कमजोर है, हम जब तक अपनी स्ट्रेंथ नहीं बनाएंगे तो हमारा वेट इंटरनेशनल फोरम्स में उतना नहीं होगा, और हम अपनी बातें जब करते हैं तो अक्सर ये वन टू वन गुफ्तगू में वो दूसरा कहता है कि आपकी बातें सब दुरुस्त हैं लेकिन हम इंडिया के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाना चाहते हैं क्योंकि इंडिया बहुत बड़ा इकोनॉमिक पावर है। तो दुनिया की हकीकत ये है, अब इसको हमें फेस करना है, हमें अपनी इंटरनल स्ट्रेंथ बिल्ड करनी है। डिप्लोमेटिक एफर्ट्स मैं समझता हूँ फॉरेन ऑफिस काफी करता है, मलिया लोधी की आए दिन तस्वीर आती है कि वो यूएन में तकरीरें कर रही हैं, तो आप देखें कि हम हर जगह हमारा हम जो केस है उसको अच्छी तरह प्रोजेक्ट किया जाता है, लेकिन मसला ये है कि हमारी बात को वो दरगुजर करते हैं और दुनिया आजकल सिर्फ अपनी मतलब ही है, हर मुल्क अपना अपना मफाद देखता है, तो जिसमें मफाद उनको अपना नजर आता है तो वो कुछ कहते हैं, नहीं नजर आता है तो कुछ नहीं कहते। इकोनॉमिक स्ट्रेंथ बहुत जरूरी है और इसी वजह से हमारी आवाज मुअस्सर नहीं है आलमी सतह पर। ये तो आप क्या समझते हैं कि LOC पर जो सूरत हाल डेवलप हुई है, ये आम तौर पर एक राय ये है, मैं आपके सामने वो राय इसलिए रख रहा हूँ कि वो ये कि आप आम तौर पे LOC पर या सरहद पर इस तरह की झड़पें होती रहती हैं, ये कोई बड़ा मामला नहीं है, आप क्या समझते हैं कि सूरत हाल ऐसी ही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस सारी सूरत हाल को जब हम नज़र गायब जायजा लेते हैं तो हमें इसमें एक पैटर्न नज़र आता है, एक ख़ास पैटर्न है। हमें थोड़ा सा इसको वसी इसके उसमें देखना पड़ेगा। हिंदुस्तान जो कर रहा है पाकिस्तान के साथ वो इस वक्त कंप्लीट एक जो इसराइली सिस्टम है या इसराइली फुटप्रिंट है मुसलमानों के खिलाफ, वो उसको फॉलो करने की कोशिश कर रहा है। इस वक्त जो सबसे अच्छा सेंटीमेंट दुनिया में बिक रहा है वेस्ट में, अमेरिका में, और वो है एंटी मुस्लिम सेंटीमेंट। जब इसराइल फलस्तीनियों के ऊपर जुल्म ढाता है और एक मीडिया से आवाज नहीं निकलती, वैसे आवाज नहीं निकलती,
کہیں سے اس کے خلاف کچھ نہیں ہوتا. ہندوستان اس کو ایک شہ سمجھتے ہوئے اور وہی فٹ پرنٹ فالو کرتے ہوئے وہ کوشش کرتا ہے کہ میں بھی وہی والا رول جو اسرائیل فلسطینیوں کے خلاف کر رہا ہے میں وہ رول کرتا ہوا جو کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی آواز ہے اس کو بزور اپنے زور سے اپنی بزور طاقت دبانے کی کوشش کر اور اپنی سٹیٹ پاور کے تحت اس کو تہس تہس کر دوں کچل دوں. اور کیونکہ ویسٹ نے بالکل آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, میڈیا نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, تو اب اس کی ان حرکتوں میں تیزی آ رہی ہے. علی سرور نقوی صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے, بہت شکریہ. سوال یہ ہے کہ اس وقت ایل او سی پر جو جھڑپے ہیں کیا یہ معمول کے معاملات ہیں جو وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ایشوز ڈیولپ ہوتے ہیں اور اس وقت وہ بھی جھڑپے کرتے ہیں ہم بھی جواب دیتے ہیں یہ ہیں, یا مسلسل جس نوعیت کا اضافہ ہو رہا ہے آپ سمجھتے ہیں کہ جو انڈیا کی وسعت پسندی کا عنصر ہے وہ اس وقت غالب ہے اور ایک خاص پلاننگ کے تحت یہ معاملات آگے بڑھائے جا رہے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے یہ جو لائن آف کنٹرول پہ جو خلاف ورزی ہو رہی ہے یہ پہلے مودی سرکار کے آنے سے پہلے اس پیمانے کی نہیں تھی, اس فریکوینسی کی نہیں تھی, اور گاہے بگاہے کبھی کوئی قصہ ہوتا تھا. لیکن اب مودی جب 2014 میں آیا ہے پاور میں اس وقت سے پھر وہاں پہ دہشت گردی اور اس کے بہانے سے وہ ایل او سی کے وائلیشنز لائن آف کنٹرول پہ خلاف ورزی باضابطہ طریقے سے ہو رہی ہے. اور یہ بات میں پہلے جو صاحب بات کر رہے تھے میں ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ایک جارحانہ اور منصوبہ بندی کے تحت ایک عمل ہے جو کہ ہر وقت اب اس میں یہ لوگ ملوث ہیں. اب بات یہ ہے کہ ہماری مگر جذباتی ریاکشن تو ہمارا وہی ہے جو اور سارے پاکستانیوں کا ہوتا ہے, لیکن اس کو دو تین چیزوں کی تجزیے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سارے بات کو سمجھیں. ابھی جو ڈی جی ایم اوز کی ہمارے دونوں طرف کے ڈی جی ملٹری آپریشنز کی جو گفتگو ہوئی ہے اور میٹنگ ہوئی ہے اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ جو مختلف مسائل ہیں ان کے لیے ابھی تک کوئی مشترکہ کوشش نہیں ہوئی ہے. تو ہمیں اپنے طرف سے یہ ظاہر کرنا چاہیے کہ جو کچھ بھی وہ کہتے ہیں وہ غلط ہے. وہ دہشت گردی کا الزام لگاتے ہیں لیکن دہشت گردی وہاں ہو ہی نہیں سکتی ہے کیونکہ وہاں پہ تو انہوں نے فینسنگ کر رکھی ہے, الیکٹرک وائرز لگا رکھے ہیں, تو وہاں پہ کیسے کوئی اس پار سے اس پار جا سکتا ہے؟ تو بلا جواز اور جھوٹے بہانوں پہ اگر وہ فائرنگ کرتے ہیں تو وہ بہت بہت افسوس کی بات ہے اور بہت غلط بات ہے, بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. لائن آف کنٹرول کی سینکٹیٹی, اس کا اگریمنٹ ہمارے درمیان ہوا ہے, اس اگریمنٹ کی خلاف ورزی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز ان کو ہم نے واضح کیا ہے اور پہلے بھی کرتے رہے, تو اب اس پہ اور باقی انٹرنیشنل اوپینین کو بھی موبیلائز کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ فورن آفس کو اور بڑھ کر اس پہ کچھ کوششیں کرنی چاہیے. صحیح, تبھی جا کے کچھ شاید یہ بات تھمے, اور اگر نہ تھمے تو ہم جواب دینے کو تیار ہیں. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی, بالکل صحیح, ہم اپنی دفاع تو ظاہر ہے ہم نے کرنا ہے, رسپونڈ کرنا ہے. اچھا اسی پر بالکل یہ بڑی اچھی بات کی, اس پہ بھی ہم آگے بڑھیں گے کہ ڈپلومیٹک ایفرٹس جو ہیں وہ بالخصوص اگر صرف پاکستان انڈیا کے درمیان اس تناظر میں دیکھا جائے تو اس کو بھی ہم آگے بڑھائیں گے. لیکن تیمور میں آپ سے پہلے یہ سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, جیسے ابھی یہ بات کی گئی کہ ظاہر ہے یہ بلیم گیم کا سلسلہ تو رہتا ہے اب دونوں ممالک کے درمیان جس نوعیت کی جھڑپیں ہیں, لیکن کیا اس کو وقتی سمجھا جائے کہ مودی گورنمنٹ جب تک ہے تب تک یہ معاملات اس طرح سے ہوں اور پھر ان کی کوئی اور حکومت آتی ہے, کوئی اور جماعت آتی ہے یا کانگریس یا لائک کوئی بھی جماعت آتی ہے تو پھر بی جے پی کے بعد سے صورتحال مختلف ہو سکتی ہے, اس کی انٹرنل پولیٹکس کا فیکٹر بھی موجود ہے؟ بالکل, یہ آپ نے بالکل پوائنٹ آپ نے جو میں نے ریز کرنا تھا آپ نے بالکل ٹھیک اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. انٹرنل پولیٹکس بہت میٹر کرتی ہے اعتزاز, اور میں بلکہ شروع کروں گا پاکستان پیس چاہتا ہے خطے میں, ہم سی پیک پہ اب کام کر رہے ہیں. میں تھوڑا سا آپ کو جو ریجنل ڈائنامکس ہیں اور پھر اس کے بعد ہم اس پہ آتے ہیں, ہم سی پیک پہ کام کرنا چاہتے ہیں, ہم پیس پہ کام کرنا چاہتے ہیں, چائنا بھی پاکستان بھی اور باقی ممالک بھی.
अब आपने देखा होगा मोदी जो थे हैं नरेंद्र मोदी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर, वो गए हुए थे चाइना जी, उन्होंने उनको थोड़ा सा रास्ते पिलाने की कोशिश भी की है। तमाम ममालिक चाह रहे हैं, दोनों सरबराहों ने सवारी भी की क्योंकि वो चाह रहे हैं कि